नाज़रीन खैर मकदम है आपका। मैं हूँ आपका मेज़बान हया जावेद। हमारे साथ एसआरटीसी के चेयरमैन बैठे हैं वजाहत साहब। आज एक तारीखी फ़ैसला सामने आया है, उस पे थोड़ा सा हम आम लोगों को और जो एसआरटी साहिबान ड्राइवर साहिबान हैं उन्हें भी शायद ये सुन के खुशी होगी कि क्या कुछ सामने आया है। वजाहत साहब, पहले आप मुबारकबादी के मुस्तहिक है कि हमने देखा कि यहाँ पे ड्राइवर हजरात शिकायत कर रहे थे कि अगर एक कानून बना हुआ है पहले ही कि आपके ड्राइवर हजरात को अगर इंश्योरेंस ना हो तो उन्हें कोई चालान नहीं किया जाएगा ट्रैफिक पुलिस की जानिब से, लेकिन उसके बावजूद भी हमने देखा कि ड्राइवर हजरात शिकायत आम करते थे कि भाई ये कानून है। उसके बाद वो चिल्लाते भी थे, भाई आप कैसे हमें इंश्योरेंस होने के बगैर इस तरह चालान करते हैं, लेकिन उनकी कहीं सुनवाई नहीं होती थी। तो बाज़ाब्ता तौर पे आपने इसका संजीदा नोटिस लिया और उसके बाद संजीदा नोटिस के लिए आपने अदालत का रुख किया। तो तफसीलन बताइए कि क्या कुछ हुआ अदालत में। बहुत बहुत शुक्रिया जनाब। जैसे आपने खुद ही कहा कि गवर्नमेंट ऑफ जम्मू एंड कश्मीर ने 2005 में एक एसआरओ निकाला था। उस एसआरओ के रूल से जेके एसआरटीसी की गाड़ियों को एग्जेम्प्ट किया गया था इंश्योरेंस से, यानी हमें इंश्योरेंस नहीं करना था। उसके बदले में उसमें ये शर्त लगाई गई थी कि एसआरटीसी कंटिजेंसी फंड क्रिएट करेगा, ताकि अगर एसआरटीसी की गाड़ियों से खुदा न खास्ता कोई एक्सीडेंट हो जाता है, कोई ज़ख्मी या कोई मर जाता है खुदा न करे, तो उसको जो कंपनसेशन है वो एसआरटीसी उस फंड से दे सके, ताकि इंश्योरेंस ना होने की वजह से कोई बंदा, कोई ज़ख्मी, कोई जो हमारी गाड़ी से खुदा न खास्ता किसी एक्सीडेंट के जद में आता है तो उसके हुकूक सलब ना हो। तो एसआरटीसी ने वो फंड जो है वो क्रिएट किया हुआ है और उस फंड में से वो कंपनसेट करते हैं उन लोगों को अगर किसी के हक में अवार्ड आता है। उसके बावजूद भी हमने ट्रैफिक पुलिस अथॉरिटीज़ को बारहा उनको हमने गुजारिश की कि आपके एहलकार, आपके अफसरान जो डाउन द लाइन है वो चालान करते हैं हमारी गाड़ियों को, कि आप देखें 40 चालान थे जो इंश्योरेंस पे किए गए थे। तो यहाँ से गवर्नमेंट आर्डर निकालती है कि भाई अगर चालान पेंडिंग होगी तो हम आपकी गाड़ियों को सस्पेंड करेंगे। यहाँ से वो चालान हो रहे हैं कि जो उन्होंने नहीं करने थे। तो मजबूर होकर जब ट्रैफिक अथॉरिटीज़ ने शायद कोई पॉजिटिव रेस्पॉन्स नहीं दिया, तो मैनेजमेंट ऑफ जेके एसआरटीसी ने डिसाइड किया कि हम इसको कोर्ट में ले जाएंगे। तो हमने कोर्ट में जो हमारे ऑनरेबल जज मोबाइल मजिस्ट्रेट कश्मीर प्रोविंस शबीर अहमद मलिक साहब हैं, उनकी कोर्ट में हमने अपने एडवोकेट नाजिया हसन के थ्रू केस दायर किया। उन्होंने केस को एडजुडिकेट किया। हमारे फैक्ट्स, हमारे सर्कमस्टांसेस, हमारे ऑर्डर्स, हमारी जो एविडेंस था वो हमने कोर्ट के सामने रखा। कोर्ट ने भरपूर तरीके से इसको एडजुडिकेट किया। तमाम हकाइक देखे, तमाम चीज़ देखने के बाद, जांच पड़ताल के बाद कोर्ट ने अपना फ़ैसला सुनाया और उन्होंने कहा कि एसआरटीसी की गाड़ियाँ जो है वो एग्जिम्प्ट है इंश्योरेंस से, उनको इस ज़मीन में चालान ना किया जाए, और वो जो शर्त उसमें है उसको उन्होंने सब्जेक्ट टू द कंडीशन रखा है, और जो हम पहले ही पूरी कर चुके हैं कि हमने यहाँ एक कंटिजेंसी फंड क्रिएट किया हुआ है कि खुदा न खास्ता अगर हमारी गाड़ी से किसी को नुकसान पहुँचता है तो एसआरटीसी या जब कोर्ट उसको ऑर्डर देती है तो एसआरटीसी कानून के दायरे में रहकर उस चीज़ को करती है। तो ये हम जज साहब का भी शुक्रिया अदा करते हैं, उन्होंने हमारी इस बात को सुना, समझा और उन्होंने हक पर मबनी इस हमारी अपील को दायर करते हुए इस पर फैसला सुनाया और आर्डर दिया है कि अब ट्रैफिक पुलिस जेके एसआरटीसी की गाड़ियों को इंश्योरेंस के मामले में क्या नाम है चालान नहीं कर सकती है, और इन 40 के 40 चालानों को उसने कॉश किया है। तो अब हम उम्मीद रखते हैं कि ट्रैफिक पुलिस अथॉरिटीज़ इसका संजीदा नोटिस लेंगे और आइंदा वो एसआरटीसी की गाड़ियों को चालान इस ज़मीन में नहीं करेंगे। बाकी जो ट्रैफिक कवानीन है उसके लिए हमारी मैनेजमेंट काफ़ी एक्टिव है, जो हमारे अपने क्रू को बारहा और टाइम एंड अगेन उनको काउंसलिंग करती है कि वो किसी भी ऐसी एक्टिविटी में ना रहे जो ट्रैफिक कवानीन के ख़िलाफ़ हो। तो एग्जम्पशन ऐसा नहीं है कि हमें कोई लाइसेंस मिल गई है कि हम आप कुछ भी कर सकते हैं, नहीं। ये एक पर्टिकुलर एरिया है कि इंश्योरेंस नहीं करना है, कि हम इंश्योरेंस नहीं करते हैं, उसमें एग्जम्पशन है, और वो भी सब्जेक्ट टू द कंडीशन कि कंटिजेंसी फंड वो हमने क्रिएट किया है। लेकिन हम अपने क्रू को बार बार कहते हैं, मैं आपके माध्यम से भी कहना चाहता हूँ कि जहाँ ये आज खुशी का मौका है कि हमें ये एक राहत मिली है एसआरटीसी को, यहाँ के ड्राइवरों को, क्या इंश्योरेंस पे जो चालान होता था वो अब नहीं होगा, लेकिन इसके बावजूद भी हमें काफ़ी मोहतात रहना है, ट्रैफिक रूल्स का पालन करना है। हमें इस वक्त पूरे हिंदुस्तान में जेके एसआरटीसी वन ऑफ द बेस्ट कॉरपोरेशन है इन टर्म्स ऑफ
ایکسیڈنٹ ریشیو ان ٹرمز آف جو زیادہ کچھ ایکٹیویٹیز ہوتے ہیں جو ہلی ایریا میں ہم گاڑیاں چلاتے ہیں. ہمارے ڈرائیور حضرات سکلڈ مانے جاتے ہیں پورے JNK میں, بلکہ پورے انڈیا میں, کہ ون آف دا ٹفسٹ ٹیرن پہ وہ اپنے فرائض انجام دیتے ہیں. لیکن ساتھ ہی ساتھ ہم ان کو یہ بھی کہتے ہیں کہ آپ, اور میں آپ کے مادھیم سے یہ بھی کہنا چاہوں گا کہ وہ ٹریفک قوانین کا خیال رکھیں, اور اگر کوئی انشورنس پہ ان کا چالان کرے تو اس وقت ہمارے جو سینئر افسران ہیں انہوں نے ہدایت جاری کی ہے اپنے یونٹ افسران کو کہ وہ اویئر کرے اپنے ڈرائیوروں کو, یہ جو ججمنٹ ہے اس کو ساتھ میں رکھے, تاکہ جس پولیس آفیسر کو یا جس اہلکار کو ابھی پتہ نہیں ہے جو گراؤنڈ لائن پہ ہے اس کو وہ دکھائے. اور ساتھ ہی ساتھ ہم گزارش کریں گے پولیس اتھارٹیز کو بھی, ٹریفک پولیس اتھارٹیز کو, کہ وہ اپنے افسران میں اس چیز کو سرکولیٹ کریں. وجاہت صاحب ایک بات ضرور میں کہوں گا یہاں پہ کہ جہاں آپ کو راحت ملی, مگر جس قانون کے تحت آپ کو عدالت نے آج بالکل ایگزمپٹ کر دیا, اسے کہ باہر کر دیا, یہاں یہ بات زیر غور ہے کہ جہاں پہ پہلے ہی قانون بنا ہوا تھا اس کے باوجود بھی چالان ہونا, یہ آپ کی خامی نہیں ہے, یہ ٹریفک پولیس کی خامی ہے یا ان افسران کی خامی ہے جنہیں واضح کرنا تھا ٹریفک پولیس کو کہ اس طرح پہلے ہی ہمارے رولس اینڈ ریگولیشنس ہے, تو اس پہ عمل درآمد کرنا ضروری ہے. آپ کو مطلب ہمارے حساب سے آپ کو عدالت کا رخ نہیں کرنا تھا, لیکن مجبور ہو گئے آپ عدالت کا رخ کرنے کے لیے. پہلے ہی جو رول بنا ہوا تھا اسی کو ریوائیو کیا گیا, ہم یہ کہہ سکتے ہیں ریوائیو کیا گیا. لیکن یہاں پہ ضرورت ہے کہ ٹریفک پولیس کو پورا اس میں مہارت ہونی چاہیے, ہمیں چالان کہاں کرنا ہے اور کہاں نہیں کرنا ہے, اس بات کی اشد ضرورت ہے. آپ نے اپنی طرف سے کلیئر کر دیا, لیکن ٹریفک پولیس کو ہم کہتے ہیں کہ اگر اس طرح آپ بھی غیر ذمہ دارانہ طور پہ اپنی ذمہ داریاں نبھائیں گے تو باقی کیا رہا کہ آپ کو رول نہیں پتا کہ بھائی اس گاڑی کو انشورنس کے عوض آپ چالان نہیں کر سکتے ہیں. اس بات کا بھی خیال رکھا جائے, کہیں دوبارہ ان کو پھر کورٹ نہ جانا پڑے کہ بھائی جو بات ہو گئی ہے اسی کے لیے یہ دوبارہ جا رہے ہیں کورٹ, ایسا کچھ نہیں ہونا چاہیے. اور انہوں نے صاف الفاظ میں یہ بھی کہہ دیا کہ یہ انشورنس کا ایک معاملہ ہے, باقی معاملات جو ہے وہ ٹریفک کے مطابق رہیں گے. چاہے ڈرائیوروں کو یہ چھوٹ نہیں ہے کہ وہ اپنے حساب سے جو بھی چاہے جس طرح سے ڈرائیو کرنا چاہے, ایسا کچھ نہیں ہے. خالی ایک آپ کو ریلیکسیشن ہے کہ انشورنس اگر نہیں ہے آپ کو تو آپ پہ چالان نہیں کیا جائے گا. یہی بالکل صحیح ہے. بالکل یہی ہے. خالی انشورنس پہ جو گورنمنٹ نے ہمیں پہلے ایگزمپٹ کیا تھا ایک SRO کے تحت, اسی کو کورٹ نے اپہیلڈ کیا ہے, اور ٹریفک اتھارٹیز کو ڈائریکشن کی گئی ہے کہ وہ آئندہ ایسا نہ کرے. اب ہمارے افسر صاحبان جو ہمارے سینئر آفیسران ہیں وہ ان کو کنوے کریں گے, اور ہمیں امید ہے انشاءاللہ تعالیٰ پولیس اتھارٹیز اس کا کاگنیزنس لے گی, اور اپنے جو ڈاؤن دا لیول جو ان کے فیلڈ آفیسرز ہیں جو اہلکار کام پہ ہوتے ہیں ان تک اس کو کنوے کریں گے کہ انشورنس پہ SRTC کی گاڑیوں کو چالان نہ کیا جائے. فی الحال آپ مبارکبادی کے مستحق ہے کہ جو بات بالکل ختم ہو چکی تھی اسے منظر عام پہ آپ نے دوبارہ کھڑا کیا, اور وہ جج صاحبان بھی جنہوں نے اس طرح بالکل بات کو سمجھا کہ بالکل آپ کا واضح طور پہ حق بنتا ہے کہ اگر سرکار نے آپ کو یہ چھوٹ دی ہے اس کے باوجود بھی آپ پہ چالان ہوتا ہے, تو ہم انہیں بھی مبارکباد کرتے ہیں. اور ڈرائیور حضرات کے لیے بھی یہ مبارکبادی وہ بھی مستحق ہے کہ انہیں بیچاروں کو بڑا ہی مشکل ہوتا تھا جب انہیں چالان انشورنس نہیں ہے, چالان ہوا تو ڈرائیور بھی جو ہے وہ مایوس ہوتے ہیں کہ بھائی ہمارا چالان ہوا. تو اس طرح ایک ریلیکسیشن ملی ڈپارٹمنٹ کو. تو وجہ صاحب آپ کا بہت بہت شکریہ. ہمارے ساتھ بات. تھینک یو سر.